जमानत की मुद्दत का खात्मा करीब आया तो नवाज शरीफ ने मजीद रिलीफ मांग लिया। बिल्ली भी थैले से बाहर आ गई। बैरून मुल्क जाने की इजाजत के लिए दरखास्त दायर कर दी। सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि बरतानिया में पहले इलाज करने वाले डॉक्टर से ही दोबारा इलाज मुमकिन है। नवाज शरीफ को पाकिस्तान में इलाज के लिए 6 हफ्ते की जमानत मिली थी। रिहाई के बाद 1 माह में किसी अस्पताल में दाखिल नहीं हुए। अल्टीमेटली उस फिल्म का क्लाइमेक्स जो है वो अवाम के सामने आ गया है और वो मेन ऑब्जेक्टिव जो था वो पाकिस्तान से बाहर जाना, वो दरखास्त आज उन्होंने डाल के अपनी ख्वाहिशात का इजहार कर दिया है। जो दिल की बात थी वो जुबान पे आ गई और वो कागजात पे भी आ गई है। नवाज शरीफ की बीमारी का ड्रामा अपने क्लाइमेक्स पर पहुंच गया। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं नवाज शरीफ की बीमारी के साथ जुड़ी कहानी झूठी थी। बैरून मुल्क इलाज की दरख्वास्त से साबित हो गया कि वो जेल से निजात चाहते हैं। शहबाज शरीफ की पहले से लंदन में मौजूदगी किसी प्लान का हिस्सा लगती है। बिलावल अपने अब्बू और फुप्पो से कहें कि लूटी दौलत वापस करें। इसमें क्या फर्क पड़ जाता है जी, साहब को साहबा बोल दिया और उधर वो भूंडी कर रहा है शहबाज शरीफ, उसको बड़ा जख्म पहुंचा है जी। सुना ये सारे चस्का ले रहे हैं जो बड़े हमदर्दी में बोल रहे हैं। अगर कोई फनी खराबी नहीं है तो देन देयर इज नो नीड टू टेक इट सीरियस। मैं वजारत इत्तलात के अपने आप को काबिल नहीं समझता। फिरदौस अवान जबरदस्त मिनिस्टर हैं, एक्सपीरियंस हैं। वजारत चलाना तो अब फिरदौस अवान साहब का काम, फिरदौस अवान साहब का काम। आजकल साहब और साहबा की लड़ाई है। सियासी मैदान में गैर शाइस्ता लफ्जों का खेल। वजीर रेलवे की जबान फिर डीरेल। फिरदौस आशिक अवान को साहब करार दे दिया। बिलावल भुट्टो को भी दोबारा निशाना बनाया। कहा वजीर आजम का साहिबा बोलना कोई बड़ी बात नहीं, अगर उनमें कोई नुक्स नहीं है तो रिमार्क्स को संजीदा लेने की कोई जरूरत नहीं। शहबाज शरीफ यहां कमर दर्द का शिकार थे, बाहर मजे कर रहे। इस किस्म का कमेंट देने से आप अपना कद छोटा करते हो। खान साहब समझती है इस किस्म का कमेंट दे के वो किसी को इंसल्ट कर रहा है, अपने आप का इंसल्ट कर रहा है। स्लिप ऑफ द टंग इस वजीर आजम से होता है, ये तो स्पीड की लाइट से भी ज्यादा है। बिलावल भुट्टो का वजीर आजम को उन्हीं के अंदाज में जवाब। बोले खान साहब समझती है ऐसे बयानात देकर किसी की तस्दीक कर लेंगे, लेकिन वो असल में अपनी तस्दीक करते हैं। मर्द को औरत कहना औरत के लिए क्या पैगाम है? क्या खातून होना गाली है? वजीर आजम जुबान पर काबू रखें। नाकाम हुकूमत अब जातियात पर हमले कर रही है। स्लिप ऑफ टंग स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा है। बरतानवी पार्लियामेंट में मसला कश्मीर की गूंज। तहरीक कश्मीर बरतानिया के ज़ेर एहतमाम कश्मीर यूथ और वुमेन कॉन्फ्रेंस। बरतानवी यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और तालिबात की भरपूर शिरकत। सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान ने भारतीय मजालिम का पर्दा चाक किया। लंदन में मसला कश्मीर से आगाही के लिए तरबियती वर्कशॉप। पाकिस्तानी और कश्मीरी नौजवान और ख्वातीन की भरपूर शिरकत। तकरीब की सदारत सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान ने की। ग्लासगो में पाकिस्तानी निजात टैक्सी ड्राइवर यूनियन के इंतखाबात। मंजर अजीज कुरैशी बिला मुकाबला सदर मुंतखब। टैक्सी सेक्टर को दरपेश मसाइल पर ओहदेदारान का इजहार ख्याल। मिलकर जिदोजहद करने का अज़्म। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूरोप का कन्वेंशन 28 अप्रैल को पेरिस में होगा। तैयारियां अरूज पर। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए खारजा अमूर अंदरीब अब्बासी खुसूसी शिरकत करेंगी। कौमी दिफाई यूनिवर्सिटी का वफ्द मुतालाती दौरे पर फ्रांस पहुंच गया। पेरिस में पाकिस्तानी सफीर मोइनुल हक से खुसूसी मुलाकात। फ्रांसीसी दिफाई और सिविल इदारों के दौरे शुरू।
कतालूनिया का मशहूर त्यौहार किताब और फूल दुनिया भर के सयाहों की तवज्जो का मरकज बन गया। शहर के गली कूचों और चौराहों में किताब और फूलों के डेरे, हर तरफ खुशबू का राज। ताकत और हिफाजत की अलामत अरब का रवायती खंजर खूबसूरती और नफासत में अपनी मिसाल आप। अरब अमारात के हुक्मरानों से शहरियों तक सबको रवायती खंजर से जुड़ी सकाफत पर फख्र। दुबई में सजने वाले फैशन शो में नित नई मसनूआत ने शायकीन के दिल मोह लिए। ज्वेलरी, परफ्यूम, कपड़े और दीगर मसनूआत के स्टॉल्स पर ख्वातीन का रश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। 9 PM प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं यासिर रशीद और मैं हूं सना उस्मान। बुलेटिन का आगाज करते हैं और आपको बताएं कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई। जी हां, नवाज शरीफ ने पूरा महीना घर पर गुजारने के बाद इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने के लिए नई दरखास्त दायर कर दी है। अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ को 6 हफ्ते यानी 42 दिन की जमानत मिली थी, जिनमें से नवाज शरीफ 31 दिन घर पर गुजार चुके हैं और जमानत खत्म होने में सिर्फ 11 दिन रह गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में दायर दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि नवाज शरीफ को दिल और गुर्दों के अमराज लाहक हैं। 6 हफ्तों में मुकम्मल सेहतयाब होना मुमकिन नहीं है। दिल की बात जबान पर आ ही गई। नवाज शरीफ ने बैरून मुल्क इलाज के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। मर्ज के शिद्दत इख्तियार करने का कहकर तिब्बी बुनियादों पर जमानत ली गई, मगर जेल से बाहर आए महीना गुजर गया। नवाज शरीफ किसी अस्पताल में एडमिट हुए, न ही कहीं बाकायदा इलाज शुरू हुआ। सलाखों के पीछे जाने की तारीख करीब आने पर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के शदीद अलील होने की मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई गई। अब करप्शन केसेस में सजा याफ्ता मुजरिम ने मुल्की डॉक्टर्स पर ही अदम एतमाद का इजहार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में दायर नज़रसानी दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि नवाज शरीफ को दिल और गुर्दों के अमराज लाहक हैं। 6 हफ्तों में इलाज और मुकम्मल सेहतयाब होना मुमकिन नहीं। बैरून मुल्क इलाज कराने की इजाज़त दी जाए। बिल्ली थैले से बाहर आने पर नवाज शरीफ की बीमारी पर सवालात उठने लगे हैं। सलाखों से बाहर आते ही नवाज शरीफ ठीक हो जाते हैं। दोबारा जेल जाने की तारीख करीब आने पर ही मर्ज क्यों शिद्दत इख्तियार कर जाता है? ये जमानत तो इलाज के लिए थी, मगर इलाज शुरू ना हो सका। नवाज शरीफ ने 31 दिनों में सिर्फ एक बार टेस्ट कराए। जी बिल्कुल, 7 बार शरीफ मेडिकल सिटी में चेकअप हुआ, मगर बाकायदा ट्रीटमेंट शुरू ना हो सकी। चौबीस दिसंबर 2018 को अल अजीजिया रेफरेंस में सजा मिलने पर नवाज शरीफ को गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल किया गया। कोर्ट लखपत जेल मुंतकली की फौरी बाद ही मुजरिम की बीमारी की खबरें आने लगी। पंजाब हुकूमत ने पहले सर्विसेज अस्पताल फिर जना अस्पताल भी मुंतकिल किया, मगर नवाज शरीफ इलाज से इनकारी रहे। सुप्रीम कोर्ट ने 26 मार्च 2019 को तिब्बी बुनियादों पर नवाज शरीफ को 6 हफ्ते की जमानत दी, ताहम बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई। जेल से रिहाई के बाद नवाज शरीफ सिर्फ एक बार MM आलम रोड पर निजी लैब में टेस्ट कराने गए। शरीफ मेडिकल सिटी में 7 बार चेकअप हुआ, मगर वहाँ बाकायदा इलाज शुरू न कराया गया। नवाज शरीफ के जाती मुआलिज डॉक्टर अदनान ने भी कहा कि इलाज कहाँ कराना है फैसला नहीं हुआ। नून लीग के रहनुमा पहले ही नवाज शरीफ के बैरून मुल्क इलाज की ख्वाहिश का जिक्र ढके छुपे अल्फाज में कर चुके हैं। नवाज शरीफ ने बैरून मुल्क इलाज के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है। बाहर जाते हैं या दोबारा सलाखों के पीछे, आने वाले चंद दिन अहम है। नवाज शरीफ की बीमारी की फिल्म का क्लाइमेक्स हो गया। वज़ीर आज़म की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलाआत फरदौस आशिक अवानी 92 न्यूज के प्रोग्राम हो क्या रहा है में खुसूसी गुफ्तगू। कहा नवाज शरीफ की दिल की बात जबान पर भी आ गई है, कागजात पर भी।
ایک بھائی پہلے ہی لندن میں ہے، دوسرا بھی تیاری میں ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا یہ دیکھتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نواز شریف کی بیماری کئی فلم کا کلائمیکس ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان کی 92 نیوز کے پروگرام ہو کیا رہا میں ہے خصوصی گفتگو۔ تو شیخ رشید آج ایسے پھسلے کہ پھسلتے ہی گئے۔ جی ہاں، بلاول بھٹو کو چٹکیاں کاٹتے کاٹتے فردوس عاشق اوان صاحبہ کو صاحب کہہ گئے۔ کیا ہوا آئیے دیکھیے۔ وزارت چلانا تو اب فردوس احوان صاحب کا کام، فردوس احوان صاحب کا کام۔ صاحب اور صاحبہ کی لڑائی میں شیخ رشید بھی کود گئے۔ بلاول بھٹو زرداری پر پھل جڑیاں چھوڑتے ہوئے شیخ رشید سے مس فائر ہو گیا۔ وزارت چلانا تو اب فردوس احوان صاحب کا کام، فردوس احوان صاحب کا کام۔ پریس کانفرنس کے دوران شیخ رشید جہاں بلاول بھٹو پر بجلیاں گرا رہے تھے، وہیں وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان پر بھی بجلی بن کر گر پڑے۔ فردوس احوان زبردست منسٹر ہیں، ایکسپیرینس ہیں۔ وزارت چلانا تو اب فردوس احوان صاحب کا کام، فردوس احوان صاحب کا کام۔ شیخ صاحب یہ آپ نے کیا کہہ دیا؟ آپ سے بھی سلپ آف ٹنگ ہو گیا۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ برطانوی پارلیمنٹ میں تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام ہونے والی کشمیر یوتھ اینڈ ویمن کانفرنس میں بڑی تعداد میں برطانوی یونیورسٹیز کے طلباء اور طالبات نے شرکت کی۔ تقریب میں صدر ریاست آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان اور عبدالرشید ترابی MMLA کنوینر آل پارٹیز کشمیر رابطہ کونسل نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ تفصیلات جانتے بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ میں۔ برطانوی پارلیمنٹ کے کمیٹی روم میں ہونے والی اس کانفرنس کا مقصد نہ صرف پاکستانی اور کشمیری یوتھ کو مسئلہ کشمیر کے بارے میں آگاہی دینا تھا، بلکہ انہیں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے عالمی برادری کی سرد مہری کے حوالے سے بھی بریف کرنا تھا۔ تقریب میں صدر ریاست آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان اور MLA عبدالرشید ترابی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ پارلیمنٹ کے کمیٹی روم میں ہونے والی اس کانفرنس کی صدارت MP افضل خان نے کی، جبکہ راجہ فہیم کیانی صدر تحریک کشمیر برطانیہ نے میزبانی کے فرائض سر انجام دیے۔ کانفرنس میں بڑی تعداد میں ممبرز آف پارلیمنٹ، ممبر آف ہاؤس آف لارڈز نے شرکت کی۔ اس کانفرنس میں متفقہ قرارداد بھی پاس کی گئی، جس میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بھارتی مقبوضہ کشمیر میں بند کروانے کے مطالبے کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی مقبوضہ کشمیر اور JKLF پر پابندی کی بھی بھرپور مذمت کی گئی۔ اس موقع پر مقررین نے بھارت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ یہ پابندیاں جمہوری روایت کے خلاف ہے۔ نریندر مودی کی حکومت کے دوران کشمیریوں کے اوپر ظلم و ستم بڑھ گیا ہے۔ پلوامہ کے بعد بھی، اور جب 26 فروری کو ہندوستان نے پاکستان کے خلاف جارحیت کی، پاکستان اور آزاد کشمیر کے خلاف جارحیت کی، اس دن سے اب تک جو ہے انہوں نے ظلم و ستم مقبوضہ کشمیر میں تیز تر کر دیا ہے۔ یہ اویئرنیس بھی کریٹ کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے یہ ہے یوتھ اور وومن کے اوپر، جو اپنی یہاں کی یوتھ ہے، سیکنڈ تھرڈ جنریشن جو ہے کشمیر سے ریلیٹڈ، وہ مسئلہ کشمیر سے پیچھے ہٹتی جا رہی ہے۔ ان کو بتانا مسئلہ کشمیر کے بارے میں بہت ضروری ہے، اور ان کو انگیج کرنا، ان کو اویئرنیس کریٹ کرنی از ویری امپورٹنٹ۔ کرتے ہیں کشمیر کے حوالے سے، دیکھیں ہمیں یہ چاہیے کہ کشمیر کا مسئلہ کچھ نہ کچھ حل ہو، اور جو انڈیا میں الیکشن چل رہے ہیں، وہاں جو ابھی حال ہی میں پلوامہ کا اٹیک ہوا تھا تو میں پاکستان میں ہی تھی، اس وقت پرائم منسٹر سے بھی ملی تھی، اور ہماری یہی خواہش ہے کہ دیکھیں کہ کوئی نہ کوئی مسئلہ آگے بڑھے اور اس کا کوئی حل نکالے۔ I'm delighted to see more young people than we've seen in previous events here today, and actually from what I understand universities from around the country have come together to facilitate this event, and that's positive, and that shows, because I've always said that one of the constituencies that's lacking is young people, and more young people need to get involved in this cause. There needs to be more awareness, and I think that is something that's positive to see here today, and we need to make sure that the plight of the Kashmiris is raised at every opportunity here in Parliament, and therefore I will continue to raise that voice in today's conference as well. کشمیر کے اندر برسر پیکار ہمارے مظلوم بھائیوں کو ایک حوصلے اور امید کا پیغام ملتا ہے، اور آج کی اس کانفرنس کا مقصد خاص طور پر یہ ہے کہ یہاں کے جو نوجوان ہیں تعلیمی اداروں میں اور اسٹوڈنٹس یونینز اور یہاں کی جو خواتین، ان کو اس تحریک کا حصہ بنایا جائے، اس لیے کہ کشمیر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے نوجوان اس تحریک کا حصہ ہیں، اور یہاں ایک کمی محسوس ہو رہی تھی، تو آج کی اس کانفرنس کے ذریعے
इंशाअल्लाह ताला इस पहलू से पेशरफ्त होगी। इस लिहाज से आज की ये कॉन्फ्रेंस बड़ी अहम है और इससे हमारे इस काज को बड़ी तकवीत मिली। इससे पहले सदर आज़ाद कश्मीर सरदार मसूद खान ने पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन में प्रेस ब्रीफिंग से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीरी कौम पाकिस्तान की तरफ से अखलाकी हमायत की हमेशा से शुक्रगुजार है। माहौल बदला ज़रूर है। आप ये देखिए कि क्या इससे 2.5 साल पहले या उससे पहले जो दौर था उसमें अक़वाम मुत्तहिदा ने किसी किस्म की कोई रिपोर्ट शाया की थी, लेकिन जून 2018 में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक बड़ी जामे रिपोर्ट शाया की और ये अपनी तारीख़ में उसने पहली मरतबा इस किस्म की रिपोर्ट शाया की। उनका मजीद कहना था कि भारत मसला कश्मीर पर आलमी तन्हाई का शिकार हो चुका है और कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम इस वक्त पूरी दुनिया के सामने आश्कार हो चुके हैं। सदर आज़ाद कश्मीर का कहना था कि वो आलमी बरादरी से एक मरतबा फिर भरपूर मुतालबा करते हैं कि मसला कश्मीर के हल के लिए भारत पर दबाव बढ़ाया जाए। प्रेस ब्रीफिंग में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस ज़िक्रिया भी मौजूद थे। लंदन में नौजवानों और ख़वातीन को मसला कश्मीर से आगाही दिलाने और उनको इस जिद्दोजहद आज़ादी की तहरीक का हिस्सा बनाने के लिए एक तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान ने की और नौजवान कसीर तादाद में शरीक हुए और अपनी तजावीज़ भी पेश की। इसी पर देखिए सलीम साबरी की ये रिपोर्ट। लंदन में नौजवानों और ख़वातीन को तहरीक आज़ादी कश्मीर में भरपूर किरदार अदा करने के लिए एक तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम किया गया, जिसमें नौजवानों और ख़वातीन की एक कसीर तादाद ने शिरकत की। इस तरबियती वर्कशॉप के मेहमान खुसूसी सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान थे। उन्होंने अपने खिताब में कहा कि जिस तरह भारत कश्मीर में नौजवानों की नस्ल कुशी कर रहा है, उन पर पैलेट गन्स का इस्तेमाल कर रहा है, ये खुल्लम खुल्ला इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। Young men are being gunned down every day. Houses are being demolished. Barns, gardens, orchards are being burnt. Crops are being destroyed. Young men are being hounded. Women are being molested. There are fake encounters, enforced disappearances. And our leadership, our leaders are being arbitrarily incarcerated and tortured in prison cells. This is what is happening in Kashmir. उनका मजीद कहना था कि बहुत सी ऐसी गुमनाम कब्रों का भी पता चला है जिनमें लोगों को कत्ल करके दफन किया गया था। रोजाना कश्मीरी नौजवानों को कत्ल किया जा रहा है, खवातीन की असमत दरी की जा रही है, घरों और बागात को तबाह किया जा रहा है, लेकिन कश्मीरी अवाम मरते दम तक अपनी आज़ादी की शमा को जलाते रहेंगे। रियासत पाकिस्तान है और रियासत आज़ाद कश्मीर, ये हमेशा एक ही पेज पे खड़ी रही हैं मसला कश्मीर के सिलसिले में। इंतज़ामी मामलात में या हुक्मरानी की जो अच्छी हुक्मरानी के हवाले से बातचीत जारी रहती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो कश्मीर के सिलसिले में हम एक दूसरे के साथ मुशावरत भी करते हैं और हमारा मौक़िफ़ एक ही है और 71 साल से एक ही रहा है। क्योंकि ये जो हमारा आइंदा मुस्तकबिल है ना, ये इन बच्चों का है, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये जो बच्चे हैं इनको पता चले कि कश्मीर का जो मसला है इसको उजागर किस तरह करना है, तो इसलिए ये ज़रूरी था। और ये मतलब है जो हैं हमारे सदर साहब, ये भी चाहते थे कि ऐसा प्रोग्राम हम करें। मेरा पैगाम सिर्फ यूथ के लिए है, वो ये है कि यूथ को कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इंगेज होना चाहिए थ्रू सोशल मीडिया, लाइक फेसबुक पे दोस्त बनाइए, उनको इंस्टाग्राम में बनाइए, ऐड कीजिए और उनकी प्रॉब्लम्स को आप लोग शेयर कीजिए ताकि उसको हाईलाइट कीजिए, ताकि ह्यूमन राइट्स का जो वायलेशन हो रहा है वो आवाज़ सुनी जाए दुनिया के कोने कोने में। इन्होंने किया है कि फ्यूचर में ये आपस में वर्कशॉप्स एक्सचेंज करेंगे, आपस में इनका लिंक ब्रिज करेंगे ताकि जो हमारी यूथ है आने वाली उनको अवेयरनेस क्रिएट होगी और पता चलेगा कि कश्मीर के मसाइल क्या हैं, उनको इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर कैसे उजागर करें। Highlighting the issues basically about the Kashmir issue and also the especially about the young generation, talking about how we can make our new generation aware of the issue, and then the most important thing is that our young generation is aware of what's happening currently with the issue so that they can play their role, because they're living in an environment where they're not getting involved with the actual problems. And So we are delighted the President of Azad and Jammu and Kashmir joined us today. The purpose of the event was for young people to tell the President directly what tools they needed to help this campaign become more effective within London, within this country, and also internationally.
So it's tools around social media, apps, websites, tools that they can take into their schools, colleges, universities. All these functions we've been to, we've had the same old issue, same old crowds. آج کا مقصد یہی تھا کہ جو ہماری نئی جنریشن ہے, سیکنڈ تھرڈ جنریشن, ان کو بھی ذرا اویئرنیس, گیو دم اویئرنیس اباؤٹ دی ایشوز آف کشمیر. اونلی دین کین وی انگیج پراپرلی. اینڈ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں نان مسلم بھی موجود تھے, انڈیا کے جو ریزیڈنٹس تھے وہ بھی یہاں تھے. سو دس از ایشو اباؤٹ ہیومن رائٹس. دس از ناٹ اسپیسیفکلی اباؤٹ پاکستان اور کشمیر. دس از اباؤٹ بیسک رائٹس آف ہیومن رائٹس. اینڈ واٹ وی وانٹ از ٹو انگیج ود دا کمیونٹی ایٹ لارج, older generation and the younger generation. Only then can we see prosperity in Kashmir. Where mainly we had young people aged 18 to 35 and women. We've now, the president's now created a catalyst and a movement where younger people can carry on the baton on the issue of Kashmir. Never have we seen this before. And he's put an action plan in place that we're now working towards a youth conference after the summer. He's also extended an invitation for the second, third, fourth generation Kashmiri people living here in the United Kingdom to come to Azad Kashmir, and under his hospitality go to the universities and schools to learn more about Kashmir, more about the issue. ایک سوال کے جواب میں صدر آزاد کشمیر مسعود خان کا کہنا تھا کہ بھارت میں الیکشن کے بعد امید کرتے ہیں کہ نئی حکومت کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے مذاکرات کی ٹیبل پر آئے گی. تقریب سے کونسلر احسان, کونسلر جوہر اور بیرسٹر عابد نے بھی خطاب کیا. گلاسکو میں پاکستانی نجات ٹیکسی ڈرائیور یونین کے انتخابات ہوئے, جس میں منظر عزیز قریشی بلا مقابلہ صدر منتخب ہو گئے. اس موقع پر شرکاء نے ٹیکسی ڈرائیورز کو درپیش مسائل پر اظہار خیال کیا. تفصیلات کے لیے دیکھیے شاہد میر کی یہ رپورٹ. گلاسکو میں ٹیکسی ڈرائیورز کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں تنظیم ٹیکسی ڈرائیور یونین کے انتخابات ہوئے, جس میں منظر عزیز قریشی آل گلاسکو ہیکنی یونین کے صدر, آصف عوان سینئر نائب صدر, ندیم حسین نائب صدر, جبکہ تنویر اسلم جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے. ووٹنگ کے عمل میں پاکستانی نژاد ٹیکسی ڈرائیورز نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. انتخابی عمل کے لیے اجلاس گلاسکو کے مقامی ہوٹل میں ہوا, جس میں پاکستانی نژاد ڈرائیورز نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر انہوں نے ڈرائیورز کو درپیش مسائل پر کھل کر اظہار خیال کیا. مین مقصد اکٹھے کرنا یہ سی کہ پہلے تو کمیٹی پراپر اج کریے تشکیل دئیے تو وہ اس لیے پیسے لے کے آ رہے. ووٹنگ تھوڑے کو ہوئے گی, جہاں بندہ 6 یا 7 ممبر سی پورے کرنے, وہ بندے پھر اگے ڈیل کرن گے. سارے بھراؤں سی کٹھے نہیں کریں گے ایوری منتھ, 3 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد اے جی ایم ہوا کرے گی انشاءاللہ. نو منتخب عہدیداروں اور دیگر افراد نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ٹیکسی ڈرائیورز یونین کے قیام سے ان کے انفرادی مسائل فوری طور پر حل کرنے کے لیے مشترکہ جدوجہد کی جائے گی. ہماری کمیونٹی میں بہت زیادہ جو ہے ٹیکسی کی طرف لوگ آئے ہیں, اور ایشو بھی اسی طرح ہمارے لیے جو ہیں لیکن جو ہماری پہلے آلریڈی یونین تھی وہ ان کو ایڈریس نہیں کر رہی تھی, تو ہمیں ایک علیحدہ سے ایک نئی یونین کھڑی کرنی پڑی, اور ہم اس کو 3 مہینے سے ٹرائی کر رہے تھے. آج الحمدللہ اس کا باقاعدہ آغاز ہم نے چیئر پریزیڈنٹ, وائس پریزیڈنٹ, جنرل سیکرٹری کو الیکٹ کر کے اس کا کر دی ہے. ہوپفلی وی ول سالو آل ادر ایشوز ود دی کونسل, ود دی پولیس, ود دی ڈفرنٹ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس. کافی سارے ٹیکسی ڈرائیور آ رہے ہیں اپنے موسٹلی ایشین اور پاکستانی, تو انہوں نے بہت مسئلے مسائل ہیں, تو انہوں سے یونین بہت ضروری سی تاکہ اسی کٹھے ہوں گے تو ساری آواز کلیکٹیولی کونسل تو جائے گی. تو یہ ڈرائیوروں کے فائدے کے لیے ہے. بہت سارے مسائل جو ڈرائیوروں کو درپیش ہیں تو یہ ان کا حل ڈھونڈیں گے, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ ڈرائیوروں کے لیے بہتر ثابت ہوگی. کوئی پریشانی ہوتی ہے, کوئی کچھ بھی ہو جاتا ہے, چلو ایک جگہ پہ ہم لوگ سب اکٹھے کھڑے ہوں گے تو بیک اپ جب پیچھے ہوگا تو پھر آدمی ذرا کرتا ہے اچھے طریقے سے, تو سبھی چیزیں کو ڈیل کرتا ہے اچھے طریقے سے. سارے جو مل کے گیٹ ٹوگیدر ہو کے ہماری جو ایک یونین بنی ہے, اس کا مین مقصد ہے جو ہمارے ریلیٹڈ جو کونسل کے ریلیٹڈ جو ایشو ہوتے ہیں, پولیس کے ساتھ کوئی پرابلم ہو جائے, کسٹمر کا کوئی مسئلہ بن جائے, یا جو کونسل کے ساتھ جو ہمارے پرابلم ہوتے ہیں ان کو ریزالو کرنے کے لیے. We need a strong force so that we can speak to the council, we can make changes to the business, we can make changes to the livelihoods of the people that drive in this trade, and just to make everything better for everyone. There's a lot of problems in the taxi trade right now, but unless we take these problems and bring them to light in front of the council, it's not going to make a difference. And so for that, we need a strong union where everybody's together and everybody agrees on the steps that we need to take, and inshallah that's what we aim to do. یونین کا اجلاس ہوا جس میں عہدیداران کا انتخاب ہوا,
इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई कि हमें रोड पे तमाम दोस्तों को मुश्किलात या प्रॉब्लम होती हैं, तो सम टाइम अकेले कोई दोस्त उसको ना सॉल्व नहीं कर सकते। इसलिए यूनियन हमारी अपनी एशियन यूनियन हमारे यहाँ अपने जो एशियन दोस्त हैं उन सबके मसले सुन के उनको कौंसल और पुलिस या कोई भी गवर्नमेंट का अदारा है उससे बात करें। आने का मकसद यही है कि हम सब इकट्ठे हो, यूनिटी हो हम में, और जितने इश्यूज हैं हमारे ट्रेड के रिलेटेड, टैक्स के रिलेटेड, उन पे हम मिलकर काम करें और फर्दर अपने ट्रेड को बेहतर बनाने की कोशिश करें। शुरा ने इस मौके पर नौ मुंतखब अहदेदारों को मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की वो ड्राइवर्स कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए दिन रात मेहनत करेंगे। आज स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में आल ग्लासगो हैकनी यूनियन के इंतखाबात हुए, जिसमें सदर और दीगर जो अहदेदारान थे उनका चुनाव किया गया और सब ने इस बात का इरादा किया कि आइंदा आने वाले दिनों में टैक्सी ड्राइवर जो हैं उनके मसाइल को तरजीह बुनियादों पर और दिन रात की कावज से हल किया जाएगा। शाहिद मीर, 90 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ। कौमी दिफाई यूनिवर्सिटी का वफ़द मुतालाती दौरे पर फ्रांस पहुंच गया। वफ़द ने पेरिस में कायम सफारत खाना पाकिस्तान में सफ़ीर पाकिस्तान मोइनुल हक से मुलाकात भी की। तफसीलात के मुताबिक 22 रुकनी वफ़द में मुसल्लह अफवाज के अलावा सिविल सर्विस के सीनियर अफसरान और इत्तेहादी ममालिक के अफसरान भी शामिल हैं। वफ़द को पाकिस्तान और फ्रांस के तारीखी दो तरफ़ा ताल्लुकात के अलावा मौजूदा दौर के बाहमी ताल्लुकात पर होने वाली पेशरफ्त के बारे में भी आगाह किया गया। सफ़ीर पाकिस्तान ने बताया कि पाकिस्तान और फ्रांस की सियासी, इक़्तिसादी, दिफाई, तालीमी और सकाफ़ती शोबों में ताल्लुकात मजबूत हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूरोप का कन्वेंशन 28 अप्रैल को पेरिस में होगा, जिसमें पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए खारजा अमूर अंदलीब अब्बास खुसूसी तौर पर शिरकत करेंगी। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूरोप के कन्वेंशन की मेज़बानी PTI फ्रांस कर रही है, जिसमें मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक से तहरीक इंसाफ चैप्टर्स के अहदेदारान और सीनियर रहनुमा शिरकत करेंगे। पेरिस के नवाही इलाके मोमिनी में कायम तहरीक इंसाफ के दफ्तर में कन्वेंशन की तैयारियों बारे मुशावरती इजलास का इनेकाद किया गया। PTI फ्रांस के सदर जुल्फ़िकार जटाला समेत अहम पार्टी रहनुमाओं ने कन्वेंशन को तारीखी और कामयाब बनाने के लिए मुशावरत की। इस मौके पर पार्टी कारकुनान ने वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। इस्लामिक सर्कल ऑफ नॉर्थ अमेरिका के ज़रिए एहतमाम 3 रोज़ा कन्वेंशन इख्तिताम पजीर हो गया। इस कन्वेंशन में दुनिया भर से आने वाले 25,000 मुसलमानों ने शिरकत की, जबकि अमरीकी हुकूमत की तरफ से सेनेटर्स भी शरीक हुए। वाशिंगटन से खुरम शहजाद की ये रिपोर्ट। इस्लामिक सर्कल ऑफ नॉर्थ अमेरिका के ज़रिए एहतमाम वाशिंगटन में 44वीं सालाना 3 रोज़ा कन्वेंशन का इनेकाद किया गया, जिसमें दुनिया भर से मुस्लिम मंदोबीन को खसूसी तौर पर मदऊ किया गया था। इस कन्वेंशन के मुख्तलिफ सेशन हुए, जिनमें स्कॉलर्स ने लेक्चर्स दिए और सवाल जवाब के सेशंस भी हुए। शुरा का कहना था कि उन्होंने इन प्रोग्रामों में शिरकत करके बहुत सीखा, जिसे ये आगे पहुँचाएंगे ताकि इस्लाम के बारे में लोगों को आगाही हो सके। इस मौके पर दुनिया भर से आए हुए लोगों ने स्टॉल्स भी लगाए और खरीदो फरोख्त के जरिए अपनी सकाफत को मुतारिफ करवाया। But they don't hate Islam more than we love it. And each and every single one of us that claims to be in pursuit of Allah's pleasure. Dementia, Alzheimer, wheelchairs, where you are to a point where you really can't even remember to medication or not. कन्वेंशन में नई नस्ल को खुसूसन मौजू बहस बनाया गया ताकि मुख्तलिफ ममालिक और तहजीबों में पलने वाली और मुख्तलिफ नुक्ता नज़र रखने वाली नई नस्ल को इकट्ठा किया जाए और आगे बढ़ने के लिए तैयार किया जाए। शुरा का कहना था कि इस्लाम तशद्दुद पसंद ग्रोहों और दहशत गर्दी को मुस्तरद करता है, क्योंकि इस्लाम में पुरतशद्दुद नज़रियात को मानने वालों के लिए कोई जगह नहीं। अमेरिका का ये कन्वेंशन जो इकना यहाँ की सबसे बड़ी तंजीम इसका ऑर्गेनाइज करती है, इसका सबसे बड़ा जो अकम्पलिशमेंट है, सबसे बड़ी चीज़ जो इसने हासिल की है, ये है ये पूरे मुसलमानों का, अमेरिका की पूरी मुस्लिम कम्युनिटी की एक आवाज़ बन चुकी है। ये कन्वेंशन सिर्फ एक इकना का या मैस का नहीं रहा है, ये सारे मुसलमानों का रहा है और ये एक सबसे बड़ा अकम्पलिशमेंट रहा है। और सारे बैकग्राउंड से जो लोग आते हैं, मुख्तलिफ एरिया से, मुख्तलिफ स्टेट से, ये इस चीज़ का सबूत है
اور اس چیز کو ثابت کرتا ہے کہ یہ ایک مسلمانوں کا کنونشن بن چکا ہے، اور یہاں کا بازار، یہاں کا سارے پیرل سیشنز، کئی زبانوں میں سیشنز، یہ سارے اس چیز کا ایک بہت ہی بہترین ثبوت ہے کہ یہ ایک مسلمانوں کا پلیٹ فارم بن چکا ہے۔ I love the ICNA convention here in Washington, D.C. It is inspiring. It allows us to build community. It allows us to learn from one another, to be encouraged, to be motivated, particularly for young people. Young people leave inspired. They want to go back to their communities, to their MSAs and organize. And it's important for us sometimes as a community to come together, just to be in sisterhood and brotherhood together and be in family together. And ICNA really creates a family environment for the little young ones, to the adults, to our elders. And I'm just so proud to be a supporter of it. یہ 44th کنونشن ہے ICNA کا، اور اس میں جو خوبصورتی والی بات ہے کہ اس میں تمام ممالک سے لوگ، اور یہاں سے لوکل جو ہیں وائٹ اور افرو امریکن، اس میں اسپینش جو ہیں وہ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ بیسک ہمارا جو بنیادی طور پہ مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو ان کی شناخت دلوائی جائے، اور مسلمان ایک ویکینڈ پہ جمع ہوتے ہیں اپنے سارے مسائل کو ڈسکس کرنے کے لیے، اپنے فیملی کے مسائل، اپنے پیرنٹنگ کے، اپنے میڈیا کے، سوشل جسٹس کے، اور وہ بہت اپنے جو اسکالرز ہیں ان سے بھی سنتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ بہت ہی فن اور تفریح بھی ہوتی ہے کہ وہاں بازار بھی ہے، وہاں بچوں کے کھیلنے کی بھی ہے، فوڈ کا بھی بہت بڑا کورٹ ہے۔ غرض مسلمان ہر فیملی کے لیے اس کی ضرورت کا خیال رکھتے ہیں۔ We congratulate our brothers and sisters at ICNA for their successful convention and conference that they've had this year. It's important for us to come together as Muslims to celebrate the work that's being done in our community, and also to work together in healing humanity, to work together in addressing the issues that are facing so many in our community and in our country. And alhamdulillah, this convention gave an opportunity for people to come together. واشنگٹن میں جو امریکہ کا دل ہے، جو دنیا کا دل ہے، یہاں پہ ہم لوگوں کو بتا سکیں کہ مسلمان جو ہیں ان کا طریقہ کار کیا ہے، ان کا طرز زندگی کیا ہے، کیونکہ یہاں پہ جو ایک تاثر بنایا گیا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ ٹیررسٹ ہیں۔ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ پروفیسرز بھی ہیں، ہم ڈاکٹرز بھی ہیں، ہم فائر فائٹرز بھی ہیں، ہم پولیس آفیسرز بھی ہیں، ہم فوج میں بھی ہیں، ہم ہر جگہ پہ اس قوم کی بھی خدمت کر رہے ہیں اور اس دنیا کی بھی عوام کی بھی خدمت کر رہے ہیں۔ انسانیت جو کہ مختلف قسم کی تکلیفوں اور دکھوں میں سے گزر رہی ہے، تو اسلام ہمیں کیا سبق دیتا ہے کہ ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم سوسائٹی کی امپرومنٹ کے لیے کیا کام کر سکتے ہیں، اور یہ امریکن مسلم ہوتے ہوئے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اسلام کی صحیح تصویر جو ہے اپنے امریکنز کے سامنے پیش کریں۔ ہمیں اس بات کی بہت خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا موقع دیا۔ یہ ICNA کا 44th کنونشن تھا جو کہ واشنگٹن ڈی سی میں پہلی دفعہ منعقدہ کیا گیا، اور الحمدللہ اس سال میں یہ کہوں گا کہ جو حاضری تھی اور اٹینڈنس تھی وہ تمام سالوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ تھی۔ تو اٹس دا بگیسٹ ایور کنونشن، امریکن مسلم کنونشن ان واشنگٹن ڈی سی۔ تو اس حوالے سے بھی اور ویسے بھی الحمدللہ ہم نے جو تھیم اس سال کا کنونشن کا تھا وہ ہیلنگ ہیومینٹی، لیسنس فرام اسلام کے حوالے سے رکھا تھا۔ جو ٹاپکس اور سیشنز تھے اس میں جو اس وقت دنیا میں جو صورتحال ہو رہی ہے، ریسزم، بگٹری، اسلاموفوبیا، ان کے خلاف، اور اس حوالے سے جو ہے مسلمانوں کا کیا رول ہونا چاہیے اور کس طرح ان چیزوں کو ہم ایڈریس کریں، یہ ہمارے کنونشن کا تھیم تھا۔ اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ گزشتہ 5 اشروں سے امریکہ میں بسنے والے مسلمانوں کی ترقی کے لیے منظم طور پر کام کر رہی ہے۔ اس کنونشن کے دوران روزانہ 20 سے زائد موضوعات پر الگ الگ نشستیں ہوئیں، جن سے لگ بھگ 300 مذہبی اسکالروں، دانشوروں اور ماہرین نے خطاب کیا۔ Let us never forget that we are a people of faith. We are a people of iman. We are a people of taqwa. And it is our faith that guides us. It is our faith that inspires us. It is our faith that defines us. I began my speech by talking about the potential negatives of bad speech. Look at what the Quran says, telling the Prophet sallallahu alaihi wasallam how to counter evil speech. کنونشن کے آخری روز شرکا کی بڑی تعداد نے وائٹ ہاؤس کی طرف پرامن مارچ کیا اور وائٹ ہاؤس کے باہر سری لنکا میں ہونے والے واقعے کے خلاف اور سری لنکا کی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے اپنی ریلی نکالی۔
امریکہ میں مسلمانوں کی بڑی جماعت اکنا کا واشنگٹن میں 44واں اجلاس ہوا، جس کے اندر 25,000 سے زائد افراد نے شرکت کی اور مسلمانوں کا، اسلام کا سافٹ امیج جو ہے وہ امریکہ میں پوری دنیا میں پہنچانے کی کوشش کی، اور امید کرتے ہیں کہ اس کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن۔ روس اور شمالی کوریا کے رہنماؤں کی تاریخی ملاقات۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کہتے ہیں کہ وہ پیونگ یانگ میں گہرے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ کم جونگ ان نے ملاقات کو خوشائند قرار دے دیا۔ تفصیلات دیکھیے شاہد گھمن کی اس رپورٹ میں۔ روس کے شہر ولادی ووسٹوک میں دو عالمی رہنماؤں کی اہم ملاقات۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے اپنے ملک آنے پر شمالی کورین رہنما کم جونگ ان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ہونے والی پہلی ملاقات عالمی میڈیا کی توجہ کا مرکز بھی بنی رہی، جسے کور کرنے کے لیے 300 سے زائد صحافی یہاں موجود تھے۔ روس اور شمالی کوریا کے رہنماؤں نے ملاقات میں باہمی تعلقات اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر پیانگ یانگ کے جوہری ہتھیاروں کی تلفی بھی زیر بحث آئی۔ روسی صدر پیوٹن کا کہنا تھا کہ شمالی کوریا اور روس باہمی دلچسپی کے ساتھ کورین پیننسولا کے معاملے کا حل نکال سکتے ہیں۔ دوسری جانب کم جونگ ان نے ملاقات کو دونوں ممالک کے تعلقات کے لیے خوشگوار قرار دے دیا۔ کم جونگ ان کے برسر اقتدار آنے کے بعد سے روس کا پہلا دورہ ہے، جس کے لیے وہ اپنی مخصوص بختر بند ٹرین کے ذریعے گزشتہ روز ولادی ووسٹوک پہنچے تھے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ۔ روچڈیل میں موسلادھار بارش نے گرمی کا زور توڑ دیا۔ رم جھم کے بعد موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا۔ روچڈیل اور اس کے گرد و نواح میں پچھلے 3 سے 4 ہفتوں سے موسم خاصا خشک اور گرم تھا۔ شدید گرمی سے شہریوں کا برا حال تھا کہ آج اچانک کالی گھٹاؤں نے آسمان کو ڈھانپ لیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بادل نمودار ہوئے، جس کے بعد موسلادھار بارش شروع ہو گئی۔ بارش کے بعد موسم ٹھنڈا اور انتہائی خوشگوار ہو گیا۔ گرمی کی وجہ سے 24 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے والا درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ پر آ گیا ہے۔ موسم میں خوشگوار تبدیلی پر شہری بے حد خوش ہیں۔ کاتالونیا کا مشہور تہوار کتاب اور پھول روایتی جوش و جذبے اور بڑے اہتمام کے ساتھ منایا گیا۔ شہر کے گلی کوچوں، چوک چوراہوں کو خوبصورت پھولوں اور کتابوں کے سٹال سے سجا دیا گیا۔ اس منفرد تہوار کے احوال بتا رہی نمائندہ 92 نیوز شاہد احمد شاہد اس رپورٹ میں۔ اسپین کے نیم خود مختار علاقے کاتالونیا کا مشہور تہوار کتاب اور پھول روایتی جوش و جذبے اور بڑے اہتمام کے ساتھ منایا گیا۔ شہر کے گلی کوچے، چوک چوراہوں کو جہاں خوبصورت رنگ برنگے اور دلکش پھولوں کے سٹال سے سجایا گیا، وہیں جگہ جگہ کتابوں کے سٹالز نہ صرف لوگوں کی توجہ کا مرکز رہے بلکہ بچوں اور نوجوان نسل کو کتاب سے رابطہ استوار رکھنے کا پیغام بھی دیتے رہے۔ San Jordi is a typical festival in Catalonia and you can buy books and flowers. Happy San Jordi. ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم پوری فیملی یہاں انجوائے کر رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ بلکہ میرے ہسبینڈ نے مجھے پھول دیے ہیں، میں انشاءاللہ ان کو شام میں کتاب دوں گی، تو ہم بھی دیکھنا چاہ رہے تھے کہ یہ کیسا ہوتا ہے۔ پھول اور بک کے لیے، اور آج بہت بڑا خاص دن ہے تو ہم ساروں کو بہت مزہ آ رہا ہے۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم لوگ آئے ہوئے ہیں، رونق بہت زیادہ ہے، بہت ٹریفک ہے، بڑی رونق ہے، بڑا اچھا لگ رہا ہے۔ بہنوں کو دیا ہے، اپنی وائف کو دیا ہے، بہت دور سے دیکھنے آئے ہیں، انجوائے کیا بچوں کے ساتھ ویکیشن پہ، تو بہت مزہ آ رہا ہے۔ کتاب کے عالمی دن کی مناسبت سے کتاب میلے کو سان جوردی کے ساتھ جوڑ دیا گیا۔ جب لڑکا اپنی دوست کو پھول پیش کرتا ہے تو جواباً لڑکی اپنے دوست کو کتاب تحفے میں پیش کرتی ہے۔ میلے میں ہزاروں کی تعداد میں کتابیں اور پھول فروخت ہوتے ہیں۔ مقامی لوگوں کے علاوہ سیاح بھی میلے کی خوبصورتی اور روایات سے لطف اندوز ہوتے اور تحائف کے تبادلے کرتے ہیں۔ سان جوردی پھول سے محبت، کتاب سے دوستی اور خوبصورت کاتالان روایات کا امین ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد احمد شاہد، 92 نیوز، بارسلونا، اسپین۔
दुबई में सजी फैशन की दुनिया। दीपोश रैक नुमाइश में ज्वेलरी, परफ्यूम, कपड़े और दीगर मसनूआत शुरका की तवज्जो का मरकज बन गई। रंगारंग इवेंट का अहवाल बता रहे सैयद मुदस्सिर इस रिपोर्ट में। दुबई में दीपोश रैक नुमाइश का एहतमाम किया गया, जिसका मकसद मौसम गर्मा की मुनासबत से फैशन ट्रेंड मुतारिफ कराना था। इवेंट में पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक के डिजाइनर्स ने शिरकत की। खवातीन ने पाकिस्तानी खुसरों को खूब पसंद किया। इस मौके पर जहां मेकअप की अशिया रखी गई थी, वहीं खवातीन को मेकअप के ट्रायल्स भी कराए गए। नुमाइश में डेकोरेशन की अशिया भी शुरका की तवज्जो समेटने में कामयाब रही, जिनमें वॉल हैंगिंग, पेंटिंग्स और आर्टिफिशियल फूल शामिल थे। शुरका ने इस किस्म की नुमाइश के इनेकाद को खुश आइन करार दिया है। इनका कहना था बैरून मुल्क ऐसे इवेंट्स इन्हें अपने आप को रोशनास करने का जरिया बनते हैं। So in Posh Rack and we Shefali is associated with Fruit since long time. We are working together. So today we have given the all ambience decor or lighting. You can see the back wall we have given here all the we have used organza and the wooden structure to give a little organic touch. ये मेरा पहला बार है यहाँ पे दुबई में, पहली एग्जीबिशन है एंड बहुत अच्छी हो रही है, सबको बहुत पसंद आ रहा है, सबको नया लग रहा है जो ये है। एंड मैं पहली बार यहाँ पे कुछ नया लाना चाहती थी तो सब बहुत उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, तो आई एम वेरी हैप्पी विद इट। जो सेटअप है बहुत क्लासी है, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। जिसने आके कपड़े देखने या ट्राई करने हैं उनका मूड ही ठीक हो जाता है। अच्छी जगह, सफ़ा जगह, सुंदर जगह देखने से। All our shows have different designers. Basically we cater to the city that we go to. Today we had Pallavi Jayakishan, Seema Khan, Nandita Mehtani, Samantha Tamanna, Vidhi, really good designers, and we try to choose eclectic designers so everybody doesn't look the same. We also have a lot of accessory people, lovely bags, stoles, juttis, beautiful juttis, and of course Posh Rack is an exhibition for the family. As you can see, it's for kids, it's for men, we have talks, we have seminars, wellness talks. What is my work is that I see the nice pieces from every designer and ensemble them and give them a different look. Every designer has their own signature style, which I like to change and make the customer try different pieces from all the designers and give them a look. That's what is my job and that's what I do as a stylist. नुमाइश में बच्चों की तफरीह का भी इंतजाम किया गया था। एक जानिब वो मुख्तलिफ एक्टिविटीज में मसरूफ रहे, वहीं खाने पीने की अशिया पर भी खूब हाथ साफ किए। दीपोश रैक का अगला विजन बरतानवी दारुल हुकूमत लंदन में मुनक्कद होगा। इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।